बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वतुइस्सु मन तशाअ वतुज़िल्लु मन तशाअ बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। मुअज़्ज़िज़ सामीन व नाज़रीन, मैं सफ़दर सुल्तान सियालवी फैसलाबाद की सरज़मीन पर रियल इस्टेट का काम करता हूँ। तो बहुत सारे लोग मुझसे सवाल करते हैं कि कारी साहब, प्रॉपर्टी में कौन से लोग ऐसे हैं जो ज़्यादा नुकसान उठाते हैं, जिनको फ़ायदा नहीं होता है, कौन से ऐसे लोग हैं? तो मैंने इस सवाल का जवाब ढूंढते ढूंढते काफ़ी अरसा लगा दिया। वैसे भी मुझे 10 साल हो गए हैं प्रॉपर्टी का काम करते, लेकिन इस सवाल का जवाब बिलखुसूस मैंने पूरे सर्च के साथ, पूरी तहकीक के साथ, जो मुझे लगा कि इस सवाल का जवाब ये होना चाहिए, वो मैं पेश करने की कोशिश कर रहा हूँ और इसको मुख्तसर करने की भी कोशिश कर रहा हूँ ताकि आपका टाइम भी ज़ाया ना हो। थोड़े वक्त में इस सवाल का जवाब आपको मिल जाए कि जो लोग पूछते हैं कि कारी साहब, कौन से लोग ऐसे हैं जो प्रॉपर्टी में ज़्यादा नुकसान उठाते हैं, फ़ायदे की कोशिश करते हैं, होता नुकसान है। तो इसके बहुत सारे जवाबात हैं, लेकिन इसका मेन एक ही जवाब है कि लोग जब डील करते हैं तो इस चीज़ का ख्याल नहीं करते कि ये डील इस्लामी और शरीयत के अहकामात के मुताबिक है या नहीं। जो ज़ाब्ते, जो कानून और जो उसूल हमें अल्लाह और उसके रसूल ने बै के हवाले से दिए हैं, बै के मामले में दिए हैं, क्या हम उन ज़ाब्तों और उन उसूलों के मुताबिक डील कर रहे हैं? कहीं फ़िक़ा की एक इस्तिलाह है कि एक डील बातिल होती है, एक डील फासिद होती है और एक डील सही होती है। तो ये एक बहुत लंबी कहानी है। खैर, मुख्तसर करता हूँ कि बराए मेहरबानी अगर नुकसान से बचना है, किसी बड़े नुकसान से बचना है, बड़ी मुसीबत से बचना है, तो आपने डील करने से पहले या डील करते वक्त, जब डील करते हैं तो आपको, अगर आप फ़िक़ा को नहीं जानते, अहकामात शरीयत को नहीं जानते, तो बराए मेहरबानी जब डील हो रही होती है तो डील के सारे ज़ाब्ते तय करके फिर आपने फ़ोन पर या बाई फेस आपने किसी मुफ्ती साहिब से कंसर्न करना है, उनसे रब्ता करना है, उनसे मुलाकात करनी है। तो मुलाकात करके आपने बताना है कि भाईजान, मैंने ये डील की है, ये प्लॉट लिया है, ये रकबा लिया है, ये प्लाज़ा लिया है, ये मार्केट ली है, ये कानूनी बना रहा हूँ। तो आपने ये कहना कि इस तरह मेरा शेड्यूल तय हुआ है कि इतना मैं बयाना दे रहा हूँ, इतने बकिया पैसे, इतना टाइम है। तो उसके ये ज़ाब्ते हमने तय किए, क्या ये अहकामात शरीयत से ये मेरे ज़ाब्ते टकराते तो नहीं हैं? क्या जो शरीयत के अहकामात हैं उनके मुताबिक हैं? मेरी ये तारीर है, हमने इस ज़ाब्ते के साथ इस डील को तय किया। तो अगर मुफ्ती साहब कहते हैं कि ठीक है, जो कुछ आपने तय किया है इसमें शरीयत की कोई रुकावट नहीं है, ये बिल्कुल शरीयत मुताहरा के ऐन मुताबिक है, तो फिर अल्लाह ताला की मेहरबानी के साथ कभी भी आप नुकसान नहीं उठाएंगे। वो डील हमेशा आपके लिए फ़ायदा मंद रहेगी, आपके लिए तरक्की का, आपकी खुशहाली का और आपकी सेहतमंदी का वो हमेशा ज़ामिन रहेगी। वो डील कभी आपको नुकसान नहीं होगा। लेकिन जब मुफ्ती साहब कहें या कोई भी आलिम दीन, शरीयत को जानने वाला, अहकामात शरीयत को जानने वाला, ये कहे कि नहीं, ये शेक जो आपने रखी है ना, ये
یہ اسلامی ضابطے کے خلاف ہے، یہ شریعت کے، یہ فقہ کے خلاف ہے، تو یہ اس کو نکال دیں، اس کا کوئی آلٹرنیٹ کوئی اور بنا لیں، آپ اس جملے کی بجائے یہ جملہ اختیار کر لیں، تو مفتی صاحب کے مشورے کے بعد آپ اگر ڈیل کو طے کرتے ہیں، جو شریعت کے خلاف شکیں ان کو نکال دیتے ہیں اور ان کے کوئی اور شک جو آپ کو سوٹ کرتی ہے دونوں پارٹیوں کو وہ ڈال دیتے ہیں، تو میں پورے وثوق سے کہتا ہوں، پورے یقین سے کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے آپ کبھی بھی نقصان نہیں اٹھائیں گے۔ یہ صرف پراپرٹی کی بات نہیں ہے، چونکہ پراپرٹی میں بڑے بڑے نقصان بھی ہوتے ہیں، بڑے بڑے فائدے بھی ہوتے ہیں، اور میں پراپرٹی کا کام کرتا ہوں تو اس لیے میں نے پراپرٹی کو ہی ذکر کیا۔ کوئی بھی ڈیل آپ کرتے ہیں، کوئی بھی سودا کرتے ہیں، کوئی بھی بے کرتے ہیں، کپڑے خریدتے ہیں، گھر خریدتے ہیں، پلاٹ خریدتے ہیں، کوئی اور چیز خریدتے ہیں، تو آپ نے قانون شریعت کو مد نظر رکھنا ہے، تو نقصان سے بچو گے، اور انشاءاللہ بچو گے، ضرور بچو گے۔ تو میرے بھائیوں، الحمدللہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے میں صفدر سلطان سیالوی اپنی ڈیلز کو شریعت مطہرہ کے مطابق طے کرتا ہوں، چونکہ میں شریعت کو جانتا بھی ہوں، میں نے فقہ پڑھی ہے، اور میں اگر جس چیز کی مجھے سمجھ نہیں آتی تو میں کسی اچھے مستند مفتی صاحب سے کنسلٹ کرتا ہوں، اور رابطہ کر کے سارے قانون ضابطے طے کر کے شریعت مطہرہ کے مطابق اپنے ڈیل کو ڈھالنے کی کوشش کرتا ہوں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی مہربانی سے کامیاب ہوں، اور میرے ساتھ کام کرنے والے جو لوگ ہیں وہ بھی کامیاب ہیں اللہ کی مہربانی سے۔ تو میرا نمبر سکرین پہ آ رہا ہے، فیصل آباد کے اندر پراپرٹی خریدنی ہو تو الحمدللہ آپ کا بھائی جو کہ شریعت کے عین مطابق کام کرتا ہے، شریعت کے عین مطابق ہر ڈیل کو طے کرتا ہے، تو آپ کا بھائی حاضر ہے۔ آپ نے ستیانہ روڈ پر یا کنار روڈ پر کہیں بھی آپ نے پراپرٹی خریدنی ہو تو میری خدمت حاصل کریں، انشاءاللہ میں اپنی حد میں رہ کر، لالچ کی بھی ایک حد ہوتی ہے، کمیشن کی بھی ایک حد ہوتی ہے، تو اپنی حد میں رہ کر الحمدللہ میں کوشش کرتا ہوں کہ میری ڈیل طے پا جائے اور پایا تکمیل تک پہنچ جائے۔ تو میرا بھائی اگر آپ اس بات کو پسند کرتے ہیں کہ میری ڈیل شریعت مطالعہ کے عین مطابق طے ہوئے تو قاری صفدر سلطان حاضر ہے، آپ مجھے ایک بار خدمت کا موقع ضرور دیں، بہت نوازش۔